अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड में मौजूद फकर में कुछ आमदद। IMF को खत लिखने का फैसला कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसने किया, और इसके साथ साथ तैमूर झगड़ा और मोहसिन लगारी को की गई व्हाट्सएप कॉल्स किसने और क्यों रिकॉर्ड की। साबिक वफाकी वजीर खजाना शौकत तरीन ने खुद बहुत बड़े राज खोल दिए हैं, बहुत ज़्यादा इंकशाफात किए हैं, और शौकत तरीन साहब की तरफ से किए जाने वाले इंकशाफात के बाद इमरान खान साहब के लिए एक नई मुसीबत पैदा हो गई। मुसीबत क्यों पैदा हुई? मुसीबत इस वजह से पैदा हुई कि शौकत तरीन से पहले शहबाज गिल साहब थे। शहबाज गिल साहब ने बनी गाला में बैठकर बनी गाला की लैंडलाइन से ARY को एक बीपर दिया, जिसके ऊपर उनके ऊपर इस वक्त कार्रवाई जारी है, और उनके जो है उन पर जो इल्ज़ाम है वो बगावत पर उकसाने का इल्ज़ाम है, जिसके तहत उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है। दूसरी, पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाने की भी जो साजिश का इंकशाफ किया गया है खुद शौकत तरीन साहब की तरफ से, वो भी एक इसी सिमत में इशारा कर रहा है कि ये तमाम की तमाम जो कोशिशें हैं ये एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स हैं, ये तमाम चीज़ें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, इनको एक दूसरे से अलग करके नहीं देखा जा सकता। लिहाजा ये तमाम वाक़यात सिर्फ एक सिमत में इशारा कर रहे हैं, और वो ये है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ की जाने वाली साजिशों का मरकज़ कहाँ पे है। ये तो होना चाहिए ना, पता चलना चाहिए। इमरान खान साहब कहते हैं कि जनाब जो साजिशें हो रही हैं वो वाशिंगटन में हो रही हैं। वाशिंगटन ने साजिश की, इमरान खान को इक़्तिदार से बाहर निकाल दिया। फिर उसी वाशिंगटन को मनाने के लिए इमरान खान साहब ने 2 कंपनीज़ को हायर किया, एक लॉबिंग कंपनी, एक PR कंपनी। दोनों इस वक्त इमरान खान साहब की इमेज बिल्डिंग के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, लेकिन हकीकी मानों में जो साजिशें हो रही हैं वो साजिशें वाशिंगटन में नहीं हो रही, बल्कि इधर पाकिस्तान में हो रही हैं, इस्लामाबाद में हो रही हैं और बनी गाला में हो रही हैं। ये जो खुरे मिल रहे हैं, ये खुरे सीधे के सीधे उसी तरफ जा रहे हैं। अब इस सूरत हाल में एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तान की सलामती या पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाने वाले ये जो अनासर है, ये जो साजिशों का मरकज़ है, क्या इसके ख़िलाफ़ किसी किस्म की कोई कार्रवाई होगी? क्योंकि ये जो इंकशाफात किए हैं शौकत तरीन साहब ने, ये ढक छुप के नहीं किए कि बंदा कहे कि जनाब मेरे साथ गुफ्तगू करते हुए कर दिए, तेरे साथ गुफ्तगू करते हुए कर दिए। ये एक उन्होंने नेशनल कैरियर के ऊपर बैठ के बात की है, और अगर उन्होंने ये बात की है, उन्होंने इस बात का इतराफ़ किया है कि जनाब मैंने फ़ोन कॉल्स की हैं। उन्होंने ये नहीं कहा कि मैंने फ़ोन कॉल्स नहीं की, उन्होंने क्लैरिटी के साथ कि मैंने फ़ोन कॉल्स की हैं, और मैं फ़ोन कॉल्स के अंदर किए वो जो तफसीलात हैं वो उन्होंने उसकी भी तस्दीक किया कि हाँ ये सारी बातें मैंने की हैं। तो इसमें क्या है? मैंने कौन सी ऐसी बात की है? मैं तो सिर्फ ये कहा है कि जनाब ये जो सैलाब ज़दगान है इसकी मदद के लिए हमें इस तरह के पैसे चाहिए, और दूसरी बात ये है कि जब हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएंगी तो हम चुप करके बैठे रहेंगे, हम देखते रहेंगे बैठ के कि जनाब आप कार्रवाइयाँ करें और हमारा इस पर कोई लेना देना नहीं है। शौकत तरीन साहब के कुछ इंकशाफात हैं जिनका मैं आपके साथ तफसील के साथ जिक्र करूँगा, लेकिन उससे पहले 2 और ख़बरें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो इमरान खान साहब की टेलीथॉन है जो उन्होंने की, जहां पर उन्होंने 500 करोड़ रुपए यानी 5 अरब रुपए की फंड रेजिंग का उनकी तरफ से दावा आया। PTI ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट्स के ऊपर और सोशल मीडिया पर ये वाले ग्राफ्स और इमेजेस बना के शेयर किए हैं, और चैलेंज किया है कि जनाब नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो या आसिफ अली जरदारी साहब हों, इनमें से कोई भी ऐसी ही एक कोई टेलीथॉन कर दे और वो 5 अरब रुपया जमा करके दिखा दे, क्योंकि उनका तो जो ईमानदारी है वो मशकूक है। वाहिद ईमानदार इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इमरान खान साहब हैं। अच्छा, इस टेलीथॉन को चंद चीज़ें हैं जो बड़ी दिलचस्प है। मिसाल देता हूँ, एक मिसाल आपको देता हूँ। किसी ने फ़ोन किया इमरान खान साहब को और उसने कहा कि जी मैंने प्राइम मिनिस्टर से बात करनी है। तो फैसल जावेद खान साहब जो सेनेटर भी हैं उन्होंने कहा जनाब यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर नहीं है, अगर आपने प्राइम मिनिस्टर से बात करनी है तो आप प्राइम मिनिस्टर ऑफिस फ़ोन करें। उन्होंने कहा जनाब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में प्राइम मिनिस्टर नहीं बैठता, वहाँ पर क्राइम मिनिस्टर बैठता है, या मैंने जहाँ पर फ़ोन किया यहीं पर हमारा प्राइम मिनिस्टर है और हमारे प्राइम मिनिस्टर से बात करें, और वो हमारा दिलों का प्राइम मिनिस्टर। और उस वक़्त इमरान खान साहब के चेहरे की जो मुस्कुराहटें थी, ओए होए, आपकी सोच है कैसे उनकी दिल की बात सामने आई। ये सिर्फ एक फ़ोन कॉल से इस बात का अंदाज़ा होता है कि ये सारी की सारी जो एक्टिविटीज़ थी ये एक प्लान्ड एक्टिविटी थी। ये दावे करना कि जनाब 500 करोड़ आएंगे, 5 अरब आएंगे, इमरान खान साहब उन 5 अरब को सैलाब ज़दगान पर खर्च करेंगे, पता चल जाएगा। क्योंकि इसके नतीजे में अब तो जो भी ट्रांजैक्शंस आएंगी बैरून मुल्क से पाकिस्तान के अंदर, वो आएंगी वो 2 बैंक अकाउंट्स के अंदर, जिन बैंक अकाउंट्स का जिक्र किया गया, चाहे वो
पंजाब चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड है या केपी चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड है, वहाँ पर पैसे आएंगे। पैसे जब आएंगे तो लोगों को पता चल जाएगा। अब तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि ढकी छुपी रह जाएगी। स्टेट बैंक से हुकूमत ने फौरी तौर पर तफसीलात निकालनी है और वो जारी कर दी जाएंगी और ये सारा झूठ सच खुल के सामने आ जाएगा। ऐलान करने में क्या बात है, मेरे को ऐलान करा लो कि जनाब मैं 10 करोड़ रुपये देता है, लेकिन मुझे लेके तो दिखाओ ना, मेरे पास 10 करोड़ का 10,000 रुपये नहीं निकलेगा मेरे अकाउंट से, तो कैसे जाएंगे पैसे। ऐलान हुए हैं, लेकिन अल्लाह करे कि जनाब ये पैसे आएँ और इमरान खान साहब सैलाब ज़दगान की मदद करें। उनको वाक़तन मदद की इस वक्त अशद ज़रूरत है। लेकिन अलमिया क्या है? अलमिया ये है कि जिस वक्त इमरान खान साहब टेलीथॉन कर रहे थे, उनके साथ पंजाब और केपी के चीफ मिनिस्टर बैठे हुए थे, उसी टाइम से कुछ अरसा पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में भी एक इजलास हो रहा था। वहाँ पर भी पॉलिटिकल क़यादत मौजूद थी, वहाँ पर भी तीनों सर्विसेज चीफ्स मौजूद थे, वहाँ पर भी इमरान खान साहब की जमात से ताल्लुक़ रखने वाले चीफ मिनिस्टर्स को इन्वाइट किया गया था। परवेज़ इलाही साहब को भी इन्वाइट किया गया था, महमूद खान साहब को भी इन्वाइट किया गया था, गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर को भी इन्वाइट किया गया था, आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर को भी इनवाइट किया गया था। लेकिन बदकिस्मती देखें कि टेलीथॉन में जाना उन्होंने पसंद किया। मैंने कहा जनाब टेलीथॉन में हमने इमरान खान साहब का रांझा राजी रखना है, हमें किसी और चीज़ की परवाह नहीं है। वो इस इजलास में नहीं गए। फिर मुतालबात आते हैं, फिर दावे किए जाते हैं कि जनाब हमारे साथ वर्किंग रिलेशनशिप रखें। आप एक नेचुरल, एक कुदरती आफत के ऊपर इकट्ठा होने के लिए तैयार नहीं है। आपका चीफ मिनिस्टर जिस वक्त शहबाज शरीफ साहब KPK का दौरा करते हैं, सैलाब ज़दगान के उनके पास जाते हैं, उनकी अगुवाई करने के लिए जाते हैं, आपका चीफ मिनिस्टर उस वक्त उनके साथ नहीं होता, आपकी हुकूमत का चीफ सेक्रेटरी उस वक्त उनके साथ नहीं होता, आपकी हुकूमत का IG KPK उनके साथ नहीं होता, तो आप मुझे बताएं कि ये कैसे चलेगा निज़ाम। अब जहाँ पर तमाम पॉलिटिकल क़यादत मौजूद थी, जहाँ पर तमाम सर्विसेज चीफ्स मौजूद थे, वहाँ पर इमरान खान साहब ने अपने जो चीफ मिनिस्टर्स हैं उनको वहाँ पर ना भेजकर उनको वहाँ पर शिरकत से रोक कर क्या पैगाम दिया? पैगाम तो यही दिया ना जनाब, आप सब एक तरफ हैं, मैं अकेला एक तरफ हूँ, ना मैं आपकी किसी भी चीज़ को तस्लीम करता हूँ, ना आपको किसी किस्म की अहमियत देता हूँ, ना आपका मेरे पर कोई वज़न है, ना ही इस जो सैलाब ज़दगान के लिए जो इमदादी काविशें हो रही हैं इसके अंदर मैं किसी भी किस्म का कोई रोल प्ले करने के लिए तैयार हूँ। मैंने अपनी अलग एक 1.5 ईंट की मस्जिद बनानी है और उसी मस्जिद में बैठकर मैंने फतवे जारी करने हैं। बेशक तारिक जमील साहब से आप जितनी मर्जी रिक्कत अमेज़ दुआएं करा लें, लेकिन जो चीज़ सामने आती है वो यही आती है कि जनाब इस मौके पर भी अगर इकट्ठे नहीं होना, इस मौके पर भी जो एक इतना बड़ा अजाब इस वक्त अजाब इलाही जो नाज़िल हुआ है उससे रद्द बला के लिए अगर सब ने इकट्ठे नहीं होना तो फिर कब होना? फिर क्या फ़ायदा सियासत करने का? फिर क्या फ़ायदा इक़्तिदार में आने का? जब आपने आपके दिलों पर जो कुफ्ल लगे हुए हैं आपने उन कुफ्लों को खोलना ही नहीं है। जब दिल इतने काले हो जाएं कि आप किसी की तरफ देखने पर रवादार ना हो, तो ये है बुनियादी तौर पर वो शिकवा जो किया जाना चाहिए। इसके साथ साथ शहबाज गिल साहब का मैंने आपके साथ जिक्र किया, जहाँ से ये सारे ताने बाने शुरू होते हैं। शहबाज गिल साहब के लिए एक खुशखबरी है, बहुत ज़बरदस्त। मेरी नज़र में शहबाज गिल के लिए खुशखबरी है, क्योंकि आज शहबाज गिल साहब की जो सेशन कोर्ट है उसने बगावत पर उकसाने के मुकदमे पर शहबाज गिल साहब की दरख्वास्त ज़मानत को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा जनाब शहबाज गिल साहब की ज़मानत नहीं हो सकती, जो उन पर इल्ज़ामान हैं उनकी अभी तहकीकात होनी है, मामला चल रहा है, लिहाजा अभी इन्वेस्टिगेशंस की ज़रूरत है और उनको जो है किसी भी किस्म का कोई रिलीफ नहीं मिल सकता। जज साहब ने के सामने दलाइल देते हुए प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी का ये कहना था कि मुलज़म ने पाक फ़ौज को सियासत में मुलव्वस करने की कोशिश की, जिसे सिपाही से लेकर ब्रिगेडियर रैंक तक तमाम अफसरान के जज्बात को मजरू किया गया। और इसके बाद फिर वो वीडियोस चलाई गई, सारा कुछ हुआ, लेकिन उसके बाद फ़ैसला महफूज कर लिया गया था कल, और आज वो फ़ैसला अनाउंस किया गया है जिसके तहत शहबाज गिल साहब की ज़मानत की जो दरख्वास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया गया। वो अब जेल में रहेंगे। लेकिन उनके लिए खुशी की बात क्या है? उनके लिए खुशी की बात यह है कि उन्होंने अगला दरवाज़ा खुल गया उनके लिए। अब वो अपनी ये दरख्वास्त ज़मानत के मुस्तरद होने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर सकते हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने का मतलब आप ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर तो
جو ریلیف ہے وہ تو ٹوکرے میں پڑا ہوا ہے, وہ ریلیف نکالتے ہیں یوں کر کے, دراز میں سے ریلیف نکالا گیا, پھڑو ریلیف تو نکلو. تو یہ اب ان کے لیے ایک خوشی کی خبر ہے کہ جناب اب ان کا جو درخواست ضمانت ہے وہ میرے خیال سے یہ مسترد کرنے کے خلاف اپیل جو ہے شاید آج کل کے اندر ہی دائر کر دی جائے. لہٰذا ان کے لیے خوشی کی خبر یہ ہے کہ وہ اب مناسب اپروپریٹ فورم پر پہنچ گئے ہیں, اور اس اپروپریٹ فورم پر ان کے لیے امکانات ہیں کہ ان کو یہ ریلیف مل سکتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ درخواست ضمانت اسلام آباد ہائی کورٹ میں کب لگتی ہے اور ممکنہ طور پر اس کی سماعت کون کرے گا اور اس سماعت کا کیا نتیجہ نکلے گا. خیر, بات کرتے ہیں جناب شوکت ترین صاحب کی, جو بہت ہی امپورٹنٹ قسم کی گفتگو ہے. شوکت ترین صاحب نے ایک انٹرویو دیا, کیونکہ کل کا دن شوکت ترین صاحب کے اوپر بمباری کا دن تھا. ہر ایک بندہ چاہے وہ جس بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہو, بے شک اس کے سیاسی اپروچ یا سیاسی نظریات جو بھی ہوں, اس کا یہ ماننا ہے کہ جناب یہ بات حرکت غلط ہے. اس حرکت کے نتیجے میں آپ کیا چاہتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے؟ کیونکہ وہ جو آڈیو لیکس ہوئی تھیں اس سے تو یہ بات بڑے کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ رہی تھی کہ جناب مطمع نظر یہی ہے. اب شوکت ترین صاحب نے یہ جو سارا رد عمل تھا اس کا جواب دیا. جواب کہاں پہ دیا؟ ایکسپریس نیوز کو, اور شو تھا جناب جاوید چودھری صاحب کا. اس کے اندر انہوں نے بہت ساری چیزوں کا انکشاف کیا. انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا بہت ہی کلیئرٹی کے ساتھ, دو ٹوک انداز میں, کہ یہ جو فیصلہ ہوا تھا خیبر پختونخوا اور پنجاب کے جو حکومتیں ہیں کہ جناب ان کے ذریعے خط لکھوائے جائیں گے اور وہ وفاقی حکومت کو بھیجے جائیں گے, یہ خطوط لکھنے کا جو فیصلہ تھا یہ عمران خان صاحب کی زیر صدارت بنی گالہ میں ہونے والے اجلاس میں کیا گیا تھا. یہ اور کوئی نہیں کہہ رہا, یہ وہ بندہ کہہ رہا ہے جس کی آڈیو لیک ہوئی ہیں. وہ یہ کہتا ہے کہ یہ جو ساری منصوبہ بندی ہوئی تھی اس کے بعد یہ طے پایا تھا کہ جناب یہ خط جائیں گے حکومت کے پاس. پھر ان خطوط کی روشنی کے اوپر یہ طے پایا تھا کہ ایک سیمینار منعقد کیا جائے گا جہاں پر تمام معاشی ماہرین جو پی ٹی آئی کے تھے ان کو وہاں پر بلایا جائے گا. عمران خان صاحب وہاں پر کی نوٹ ایڈریس کریں گے, اور یہ جو پورے کا پورا یہ جو ڈرامہ ایکسپوز ہو گیا ہے اس کو ایک نئے اینگل کے ساتھ لوگوں کے سامنے لایا جائے گا, تاکہ وہ جو ملبہ خود انہوں نے اپنی ویڈیو کال کے اندر آڈیو کال کے اندر انکشاف کیا کہ ملبہ ہم پہ نہیں گرے گا, ان کو تو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ جو لیٹرز ہیں یہ کیسے پہنچ گئے آئی ایم ایف کے پاس. شوکت ترین صاحب نے اعتراف کر لیا کہ ہاں جی عمران خان صاحب کی زیر صدارت اجلاس ہوا اور اس اجلاس کے اندر یہ طے پایا. دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ ان سے پوچھا جاوید چودھری صاحب نے کہ جناب یہ جو آپ نے کال کی تھی یہ آپ نے عام کال کی تھی؟ تو شوکت ترین صاحب کا یہ کہنا تھا آگے سے, میں پاگل ہوں, مجھے نہیں پتا کہ یہاں پہ اسپیشل برانچ بھی ہے, یہاں پہ آئی بی اے بھی ہے, یہ ہماری جو کالز ہیں یہ ریکارڈ کر سکتے ہیں, تو مجھے کیا ضرورت تھی میں لینڈ لائن سے کال کرتا. انہوں نے کہا جی پھر آپ نے کہاں سے کال کی؟ انہوں نے کہا جناب میں نے اپنے موبائل سے کال کی, واٹس ایپ کے اوپر کال کی, اور ہمیں اس بات کی انڈرسٹینڈنگ تھی کہ یہ اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن ہوتی ہے, یہ ٹیلی فون کالز جو ہیں یہ ریکارڈ نہیں ہوتی. لیکن ان کا یہ ماننا تھا کہ جناب یہ ٹیلی فون کالز کو ریکارڈ کیا گیا. انہوں نے کہا جناب یہ ٹیلی فون کالز کو کس نے ریکارڈ کیا؟ انہوں نے کہا جناب اس وقت پاکستان کا صرف ایک ہی ادارہ ہے, آئی بی نہیں ہے, وہ انٹیلیجنس بیورو نہیں ہے, ایک ہی ادارہ ہے جو یہ کام کر سکتا ہے, اور جس کے لیے عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ مسٹر وائی اسلام آباد, آپ کو یاد ہے وہ جلسہ جیلم کے اندر, انہوں نے کہا جی مسٹر وائی اسلام آباد میں آگے بیٹھا ہوا ہے اور وہ یہ ساری کی ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہے, اور پی ٹی آئی کو جو ڈرانے کا مشن ہے یہ مسٹر وائی کے پاس ہے. اب انہوں نے مسٹر زیڈ بھی ڈال دیا کہ ایک مسٹر زیڈ بھی آگے اور مسٹر زیڈ بھی یہ ساری حرکتیں کریں. اب بنیادی طور پر ان کا اشارہ کسی اور طرف نہیں ہے, ان کا اشارہ آئی ایس آئی کے طرف ہے کہ جناب یہ ہماری جو ٹیلی فون کالز کو ریکارڈ کیا گیا ہے یہ آئی ایس آئی کی طرف سے ریکارڈ کیا گیا ہے. اب یہ والی جو ٹیکنالوجی ہے ٹیلی فون کالز کو اور خاص طور پر واٹس ایپ کالز کو ریکارڈ کرنے کی, یہ معاملہ کچھ عرصہ پہلے بھی سامنے آیا تھا. آپ کو یاد ہے کہ وہ ایک وہ جو تھا ایک انڈین وہ جو تھے انہوں نے کوئی لائسنس لیا تھا, عمران خان صاحب کا فون ہیک کیا تھا, وہ ایک پیگاسس وائرس, آپ کو یاد ہوگا. لیکن یہ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو ٹیلی فون کالز کا جو لائسنس ہے یہ خفیہ اداروں کی طرف سے باضابطہ طور پر لیا گیا ہے واٹس ایپ سے, اور ان سے کہا گیا کہ جناب ہم نے چونکہ ہمارا کام یہ جو چیزوں کو ٹریک
کرنا ہے, لہٰذا ان کو نمبرز دیے گئے. انہوں نے کہا جناب ان نمبرز کا ہم نے کال ریکارڈز کرنے ہیں, لہٰذا انہوں نے وہاں پہ کوئی سبسکرپشن بھری ہے اور اس کے نتیجے میں ان کو یہ ایکسیس دی گئی ہے. اس کے علاوہ بھی کوئی ٹیکنالوجی انہوں نے اپنی کو تلاش کر لی ہوگی یہ ٹیلی فون کالز ریکارڈ کرنے کے حوالے سے. البتہ شوکت ترین صاحب اس بات پہ بڑے برہم تھے. انہوں نے کہا جناب ہماری ٹیلی فون کالیں آپ نے ریکارڈ کر لی ہیں, ہم کیا کرتے ہیں, ہم کو غدار ہیں, ہم کو وطن فروش ہیں, ہم کیا ہیں. بھائی آپ نے جو باتیں کی ہیں اس سے کیا چیز ثابت ہوتی ہے؟ اس سے یہی چیز ثابت ہوتی ہے اور کیا چیز ثابت ہوتی ہے؟ اب یہ تو اچھا کیا انہوں نے کال ریکارڈز کر لی, پتہ چل گیا کہ جناب یہ کون سے لوگ ہیں, کہاں سے آئے ہیں, کیا کر رہے ہیں, یہ سازشوں کے تانے بانے کہاں پہ بنتے ہیں, سازشوں کا مرکز کہاں پر ہے, سازشوں کا جو مرکزی کردار ہے وہ کون ہے, ایکسپوز ہو گئے نا. اب آپ اس کو جو مرضی بات کریں. دیکھیں اعتراف کیا کیا شوکت ترین نے. شوکت ترین نے واضح طور پر اعتراف کیا کہ یہ فون کالز انہوں نے کی. انہوں نے واضح طور پر اعتراف کیا کہ انہوں نے یہ ٹیلی فون کالز عمران خان صاحب کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس کے بعد کی. انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ یہ خط لکھنے کا فیصلہ عمران خان صاحب کی زیر صدارت اجلاس میں تھا اور ان ٹیلی فون کالز کے اندر شوکت ترین نے صرف وہ میسج کنوے کیا. چوتھا اعتراف انہوں نے یہ کیا کہ محسن لغاری صاحب جو پنجاب کے وزیر خزانہ ہیں, ان کا یہ ماننا تھا کہ جناب اس سے پاکستان کی جو وہ ہے متاثر ہوگی اور ہمیں اس کو نہیں کرنا چاہیے. اور پھر انہوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا کہ پنجاب کی طرف سے یہ خط تحریر نہیں کیا گیا. انہوں نے انکار کر دیا, انہوں نے کہا جناب ہم یہ خط نہیں لکھیں گے. اعتراف آ گیا نا, یہ سب کچھ چیزیں سامنے آ گئی. اب اس سے بڑا اب تو یہ بات پیچھے رہ گئی نا کہ ٹیلی فون کال کس نے ریکارڈ کی, کس نے ریکارڈ نہیں کی, آئینی عمل ہے, غیر آئینی عمل ہے, قانونی عمل ہے, غیر قانونی عمل ہے. اب تو یہ چیز ثابت ہوگی, سامنے آ گئی اور خود اس بندے کے ذریعے سامنے آئی جو گالیاں دیتے ہوئے فون کال کر رہا تھا. اس نے مان لیا کہ جناب یہ جو کالز ہیں یہ جینون کالز ہیں. تو اب کاروائی کیا, اس کاروائی کے اندر اب کیا رکاوٹ ہے؟ اب ثبوت بھی ہے. وہ جو انٹرویو ہے شوکت ترین صاحب کا جاوید چودھری صاحب کے ساتھ, وہ ایک اب بہت بڑا ثبوت ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس, اگر وہ قانون نافذ کرنا چاہیں تو, کہ وہ اس انٹرویو کی بیس کے اوپر شوکت ترین صاحب کو کہیں گے پائن آؤ تو صحیح ذرا بیٹھو ایتھے, یہ بتاؤ کہ یہ آپ نے ٹیلی فون کال کیوں کی, آپ نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کیوں کی, آپ نے پاکستان کو ڈیفالٹ کرانے کے لیے یہ سازش کیوں رچی. بلائیں نا, پوچھیں نا, انکوائری کریں نا, انویسٹیگیشنز کریں نا, اگلا کھرا مل جائے گا. اور اس جو انویسٹیگیشن ہے وہ اگلے کھرے کی طرف جائے گی اور یہ تمام چیزیں ایکسپوز ہو کے سامنے آ جائیں گی. البتہ IMF کی طرف سے یہ تمام سازشوں کے باوجود پاکستان کے لیے 8واں اور 9واں جائزہ منظور ہو گیا ہے اور پاکستان کے لیے اب انہوں نے کہہ دیا کہ ہم ایک ہفتے کے اندر پاکستان کو $1.17 بلین ٹرانسفر کر دیں گے. اچھی خبر ہے کیونکہ پاکستان کی عوام نے بہت زیادہ بوجھ سہا ہے. یہ IMF کا رانجھا راضی کرنے کے لیے بہت زیادہ دباؤ کا سامنا کیا, بہت بڑی قربانیاں دی ہیں, لیکن ان قربانیوں کا اب موجودہ حکومت کو بھی تھوڑا سا احساس کرنا چاہیے کیونکہ یہ جو اس وقت آیا ہوا ہے سیلاب, اس کے نتیجے میں یہاں پر فوڈ شارٹیج نظر آ رہی ہے, ویجیٹیبل شارٹیج نظر آ رہی ہے, دالوں کی شارٹیج نظر آ رہی ہے. اس لیے پہلے سے ہی اب یہ ساری منصوبہ بندی کرنی چاہیے کہ اس شارٹیج سے اوور کم کرنا ہے. کیسے کرنا ہے؟ ٹماٹر اگر 400 روپے کلو ہوں گے, پیاز اگر 300 روپے کلو ہوگا تو ہر ایک گھر کا بجٹ متاثر ہوگا. حکومت کو اس بارے میں بھی کوئی فیصلہ کرنا چاہیے اور یہ کھرا جہاں تک جا رہا ہے اس کھرے کا بھی پیچھا کرنا چاہیے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.